इमरान खान साहब की तोशाखाना केस में किसी भी केस में उनकी समाअत नहीं हो रही थी, कोई हियरिंग नहीं हो रही थी। मौसम आपको मालूम है कि मोटरवे बंद होती है, धुंध का फैक्टर था, तो हम जैसे तैसे भी हम पहुंचे। आज की हम इस हियरिंग के लिए आए, मगर आज की हियरिंग का मकसद क्या था, ये बहुत अहम बात है। 16 अक्टूबर को जब फाजिल जज साहब शाहरुख अर्जुमन साहब ने तमाम एविडेंस कंक्लूड होने के बाद केस को एडजर्न किया, तो केस को एडजर्न किया फॉर रिबटल ऑफ आर्ग्यूमेंट्स, यानी कि सरकार की जानिब से कुछ बकाया जो दलाइल थे उनके लिए ये आज की तारीख रखी गई। और आज की तारीख में सिर्फ वो दलाइल मुकम्मल होने थे, ना कि आज के दिन में फैसला सुनाया जाना था। आज 9:05 पे जज साहब अंदर चले जाते हैं। एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी हम सिक्योरिटी बार सेंस भी करते हैं, नाके भी सेंस करते हैं, फैमिली मेंबर्स को भी अंदर नहीं जाने दिया, पहुंचने दिया। सो वहीं से वो जिसे कहते हैं माथा ठनका के अंदर कोई ना कोई दोबारा वही कार्रवाई हो रही है जो साइफर में हुई, जो इद्दत निकाह में हुई, जो तोशाखाना 1 में हुई, जो फॉरेन फंडिंग में हुई, जो 9 मई के केसेस में होता आया आज दिन तक। सो वही पैटर्न है, पैटर्न हमारे लिए कोई नया नहीं है। अंदर जाते ही सबसे पहले तो जज साहब ने जो आज एक इलीगैलिटी कमिट की कि उन्होंने जो भी फैसला सुनाया है वो फैसला मुल्जिमान की गैर मौजूदगी में सुनाया और उनके वकला की भी गैर मौजूदगी में ये फैसला सुनाया। सो आज का दिन तो जज साहब ने सिर्फ दलाइल मुकम्मल करके फुल स्टॉप लगा के उन दलाइल के ऊपर डिलिबरेशंस करके अपना फैसला सुनाना था, मगर वो आज अपना फैसला साथ लिख कर लाए हुए थे। 59 पेजेस पर मुश्तमिल फैसला, 32 पैराग्राफ उन्होंने लिखे और उन्होंने आखिरी पैराग्राफ में लिखा कि मैं रहम की अप्रोच अडॉप्ट करते हुए, क्योंकि खान साहब की उम्र को मद्देनजर रखते हुए और उनकी एहलिया चूंकि फीमेल हैं उनको मद्देनजर रखते हुए, इमरान खान साहब को 10 साल की सजा, उनकी एहलिया को भी 10 साल की सजा और 5/247 जिसे हम एंटी करप्शन बोलते हैं उसमें 7 साल की सजा और 1,64,00,000 रुपए मियां बीवी दोनों को फाइन की सजा सुनाता हूँ। लिखा हुआ फैसला तमाम मुख्तलिफ पैटर्न पे। सो अडियाला जेल में मैं हमेशा कहता हूँ, जब निकले अडियाला जेल से कभी अच्छी खबर अडियाला जेल से नहीं आई, कभी इंसाफ नहीं हुआ अडियाला जेल से, कभी मेरिट पर फैसला नहीं हुआ। और हम हमेशा माजी में हम जो रिलीफ ली इस्लामाबाद हाई कोर्ट से हमने रिलीफ ली, मगर इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दिक्कत जरूर होती थी मगर दरवाजे खुले थे। सो अडियाला जेल के दरवाजे ज्यादा अंदर जाना आसान है मेरी नजर में। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के तो दरवाजे लॉक्ड हैं, जिसे कहते हैं उस पर कुफल लगा हुआ है, ना आप अंदर एंटर हो सकते हैं, ना कोई दरखास्त दायर कर सकते हैं, ना कोई अपील लगती है। कल रात तक हस्बैंड एंड वाइफ के अगेंस्ट एक कन्विक्शन थी, अलकादिर को हम फिक्स करवाने के लिए 5 मरतबा हमारी सीएम एप्लीकेशंस अर्ली हियरिंग की, मुतअद्दिदा बार फैमिली ने, वकला ने, उनके ऑफिस, हम इस्लामाबाद हाई कोर्ट चीफ जस्टिस साहब से गुज़िश्ता 2.5-3 महीनों में हमने कई दफा उनसे गुजारिश की कि 1 साल हो गया अलकादिर में, जनवरी में सजा आई थी, आपको याद होगा 27 जनवरी 2024 को ये सजा आई और आज 1 साल गुजरने के बाद भी इस्लामाबाद हाई कोर्ट 5 मिनट की हियरिंग, खवातीन को खास तौर पे खवातीन के केसेस के साथ कंपैशनेट और सिंपैथेटिक व्यू लिया जाता है, उनके केसेस जमानतों के खास तौर पे प्रायोरिटी पर लगाए जाते हैं। 1 साल में 5 दरखास्तें, बेशुमार रिक्वेस्ट कि कम से कम बुशरा इमरान उनकी बेगम की हद तक तो ये हियरिंग लगा दी जाए, मगर वो कभी भी हियरिंग नहीं लगी। हमारी हर एप्लीकेशन जो है वो इग्नोर की गई। बिलाखिर आज दूसरी सजा भी आ चुकी है। इमरान खान साहब हमेशा की तरह आज भी मुस्कुरा रहे थे जब उन्होंने सजा अपनी सुनी। मैंने उनका ये पैटर्न भी, जैसे सजाओं का पैटर्न है, खान साहब का भी वही पैटर्न है। सो वो मुस्कुरा रहे थे, वो बिल्कुल हैरान नहीं थे, वो एक्सपेक्ट कर रहे थे, मगर इस बात पे बहुत शॉक्ड थे कि आज तो तुम्हारा वेट भी नहीं हुआ, लीगल टीम का भी वेट नहीं हुआ और जज साहब ने हमारा वेट भी नहीं किया और फैसला सुनाकर वो चले गए। तो ये जज साहब, मैं बड़ा हैरान हूं कि जज साहब को कम से कम ट्रायल तो मुकम्मल करना चाहिए था, कम से कम लीगल फॉर्मेलिटीज तो पूरी होनी चाहिए थी, 10A के तकाजे तो कम से कम पूरे कर देते, फैसला फेयर होता ना होता, एक ट्रायल। सो इससे पहले भी आप देखें तोशाखाना 1 में भी कभी ट्रायल ही मुकम्मल नहीं हुआ, साइफर भी कैसे ऐसे चलता रहा, ट्रायल के अंदर इतने फ्लॉज और डिफेक्ट्स रहे, वही फ्लॉज वही डिफेक्ट्स आज के भी इस ट्रायल के अंदर मौजूद हैं।
इमरान खान साहब ने हदायत दी है कि उनके और उनकी अहलिया के बिहाफ पर मैं अपील दायर करूं इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, और जो उनका ट्रस्ट और कॉन्फिडेंस हमेशा से जुडिशरी के अंदर है, हमेशा रूल ऑफ लॉ की बात ही उन्होंने की है, हमेशा लीगल इंस्ट्रक्शंस ही हमें दी है कि सजा आ गई, अब क्या हो सकता है, जो आप कानूनी चारा गोई अब करें, इसका नेक्स्ट स्टेप अपनी अपील दायर करें। खान साहब को ऑफ कोर्स बहुत मुश्किलात में रखा हुआ है, उनकी अहलिया को भी, वो बहुत डिस्टर्ब्ड है इस बात पे कि आइसोलेशन में उनको जो है वो रखा हुआ है, किताबें उनके पास नहीं है, खास तौर पे वो कह रहे हैं मुझसे मिलना चाहते हैं, मुझसे बात करना चाहते हैं। आज मेरी उनसे मुलाकात भी बहुत मुश्किल से, ये जितनी गुफ्तगू हुई है ये बहुत मुश्किल से और टफ सर्कमस्टांसेस में हुई है। मेरी मुलाकात और मेरी उनसे गुफ्तगू ही नहीं होने किसी तरह मुमकिन हो पा रही थी आज, इतना ज्यादा पहरा जो था वो अंदर लगा हुआ था। सो मैं समझता हूं कि बीइंग हिज लॉयर, उनको रिप्रेजेंट करते हुए हमें तकरीबन 2.5 साल हो गए हैं, लातादाद मुकदमात, 350, गुफ्तगू करने के लिए 3.5 मिनट भी नहीं है। आज का फैसला ना वो सुन सके, ना वो समझ सके, ना उनको मालूम है कि सजा कितनी हुई, क्योंकि जज साहब तो बता कर ही नहीं गए। सो इंशाल्लाह लीगल टीम जैसे पहले आज दिन तक लीगल टीम उनके मुकदमात लड़ती आ रही है, हम अपना काम उसी इंथ्यूजियाज्म से हम अपना काम जारी रखेंगे। लीगल टीम ने आज दिन तक जितने मुकदमात उनके खिलाफ बने वो सब के सब खत्म किए हुए। अब मुकदमात अगर हाई कोर्ट सुनवाई ना वहां पर हो, केसेस ही ना लगे, तो केसेस खत्म कैसे हों? मगर इमरान खान साहब के हौसले वो बुलंद हैं, वो ही इज नॉट। सलमान साहब ये बताइएगा कि आपकी डिफेंस क्या बहुत कमजोर थी, क्योंकि आप बार बार इल्तिवा की दरख्वास्तें जो है वो 2.5 साल तक देते रहे, तो क्या वजह थी कि आप लोगों ने इतनी ज्यादा इल्तिवा की मुख्तलिफ मौक़ों पर दरख्वास्तें दी और आपकी डिफेंस वीक थी जो खान साहब को ये सजा दी? देखिए, आपने कहा बार बार, आप बार बार में ये कहना भूल गए 26 मरतबा आप ये भूल गए कि सरकार तोशाखाना का केस बार बार बना कर लाती है। शायद आप इस बात को आप नहीं सर, आप लेट मी करेक्ट यू, दूसरा केस नहीं है। ECP वर्सेस इमरान खान तोशाखाना का पहला केस था, नैब वर्सेस इमरान खान ग्राफ सेट दूसरा केस था, जज अफजल मजूका के पास FIR चल रही है तोशाखाना गिफ्ट्स के ऊपर, ये तीसरा केस था। FIA जिसने पोस्ट ऑफिस बन के रातों रात नैब से तफ्तीश टेक ओवर करके बगैर कोई तफ्तीश किए, बगैर कोई कागज देखे पोस्ट ऑफिस बनती है और नैब चौथी मरतबा ये केस सुनती है। सो इल्तवा तो हाई कोर्ट लेता रहा, क्योंकि हमने इस बार बार की अटेम्प्ट को जब हाई कोर्ट चैलेंज किया तो हमारी कभी रिविजन पिटिशन लगी नहीं, मुकदमात लगे नहीं। सो इमरान खान साहब के मुकदमात एक ही डिमांड है सर, जैसे नीचे लगते हैं, जिस तेजी से, जिस स्विफ्टनेस से, जिस स्पेस से नीचे ट्रायल्स चलते हैं, वैसे हाई कोर्ट भी हियरिंग देना वैसे, क्योंकि ट्रायल इज ऑलवेज अ कंटिन्यूएशन ऑफ ट्रायल, वैसे ही हाई कोर्ट के दरवाजे भी खुले होने चाहिए जैसे अडयाला में। जेल के दरवाजे पे जो पुलिस खड़ी है वो अंदर टेक्निकली सही बात करेंगे जब वो कहेंगे कि हम कैसे अंदर फैमिली को भेज दें, कैसे जो रिकॉर्ड पे लॉयर्स हैं उनको भेज दें, क्योंकि यहाँ कोई है ही नहीं। और यहाँ पे सलमान राजा साहब और हम खड़े थे, और दूसरी तरफ मेरी बहनें और मेरे कज़न, दोनों तरफ हमें रोक लिया गया। सलमान सफदर साहब अंदर गए और जो उन्होंने हमें भी बताया था कि आज रिबटल आएगा प्रोसिक्यूशन की तरफ से और सेंटेंस ये शायद बाद में सुनाएं। तो ये जो जल्दी थी, हमारा ये ख्याल था कि क्या पता हाई कोर्ट के अंदर ये केस लगाने लगे हों उसका अलकादर का, ताकि डोगर साहब 1 साल के बाद उसके अंदर सुनकर उसके अंदर बेल दे दें, क्योंकि ये सिक्योर कर लेंगे कि इसके अंदर सजा दे रहे हैं। देखें, इमरान खान ने आज जो सलमान सफदर के साथ जो थोड़ी बहुत, ये इन्होंने आपको ठीक से समझाया नहीं, कहते वहाँ इतनी ज़्यादा पुलिस खड़ी थी, वो मैन हैंडल कर रहे थे, सलमान सफदर को मैन हैंडल किया, बुशरा बीबी और इमरान खान पे ज़बरदस्ती कर रहे थे कि उनको तकरीबन घसीट के बाहर ले जाने की कोशिश कर रहे थे। पैनिक ये था कि सलमान सफदर से इमरान खान कोई गुफ्तगू ना कर सके, इसलिए जाते साथ ही सजा सुना दी गई। इन्होंने सुनी भी नहीं, ये अभी आए अंदर और वो उनको सजा सुना के जज उठ के चले गए। लेकिन इमरान खान ने उसके बावजूद थोड़े से पैगामात सलमान सफदर के हाथ भेजे थे
جو انہوں نے ابھی ہمیں ڈیٹیل میں بتائے ہیں. سب سے پہلے تو انہوں نے کہا کہ مجھے بڑا سخت دکھ ہے جو میری بہنوں کے ساتھ اور خواتین کے ساتھ جیل کے باہر ہو رہا ہے. حالانکہ ہم نے کاش ہم سلمان صفدر کو یہ کہہ کے بھیج سکتے ہیں, ہمیں یہ نہیں پتا تھا, ہم خود نہیں اندر جائیں گے کہ مت فکر کریں ہماری, ہم بالکل ٹھیک ہیں, ہم مضبوط کھڑے ہیں. صرف ہم نہیں کھڑے, آپ کے لوگ بھی ماشاءاللہ کھڑے ہیں اور آپ کے بچے بھی کھڑے ہوتے ہیں, خواتین بھی کھڑی ہوتی ہیں اور کوئی نہیں ڈرا. اور آپ ہمیں تکلیف ہو رہی ہے کہ ان کو تکلیف نہ ہو. انہوں نے یہ بتایا کہ جیسے یاسمین راشد ہو گئی, مارن بلوچ ہو گئی, یہ جو خواتین کے ساتھ ظلم کیا جا رہا ہے اور جو بشرا بی بی کے ساتھ آئسولیشن میں کیا جا رہا ہے, اس کے اوپر انہوں نے خواتین پہ بات کی. پھر انہوں نے بتایا اپنا اور بشرا بی بی کا, کہتے ہیں ہمیں مینٹل ٹارچر کیا جا رہا ہے آئسولیشن میں رکھ کے بشرا بی بی اور عمران خان کو. انہوں نے کہا ہمیں ٹی وی نہیں دیا جا رہا. دیکھیں ٹی وی, آپ اگر کوئی قید میں جا چکا ہو تو اس کو پتا ہو کہ آپ کے پاس جب کچھ نہ کرنے کو ہو تو آپ کے لیے پاس قرآن ہوتے ہیں, کتابیں ہوتی ہیں, اور پورے جیل میں ہر مجرم کو, ملزم کو ٹی وی دیا جاتا ہے. ساروں کے پاس ٹی وی ہے سوائے بشرا بی بی اور عمران خان کے. اور اس لیے یہ آئسولیشن کر کے یہ مینٹل ٹارچر کیا جا رہا ہے. انہوں نے دوبارہ دہرایا کتابیں. ہم نے جج امجد کو کہہ کے کوئی 2 ہفتے ہو گئے, 2 ہفتے ہو گئے. ہم نے جب میرا کیس چل رہا تھا جج امجد صاحب کے سامنے, تو میں نے ان کو کہا, اپیل کر کے ان کو دی کہ یہ 11 کتابیں یہ عمران خان کو مہربانی سے پہنچا دیں. ان کو نہیں پہنچائی جا رہی. انہوں نے جج صاحب نے پہنچا دی تھی, لیکن جج صاحب کی آپ کو پتہ ہے کہ یہاں کوئی نہیں سن رہا. تو انہوں نے اپنے ٹارچر کی بات کی ہے. یہ غیر انسانی جو ان کے اوپر جو کیا جا رہا ہے عمران خان اور اس کے اوپر, یہ بڑا سخت اس کے اوپر انہوں نے اس کے اوپر کہا کہ مجھے مینٹل ٹارچر کر رہے ہیں. لیکن عمران خان سمجھ لیں کہ ایک تصویر نکلی تھی جس کے اوپر لوگوں نے, میں نے کہا تھا اور میری بہنوں نے, ہم نے جب تصویر دیکھی ہم نے کہا یہ تو بالکل عمران خان کی تصویر ہے. تو کسی نے کہا کہ وہ اے آئی تھی. میں نے کہا اس عمر میں آپ ہمیں بتا رہے ہو کہ اے آئی ہے, ہمیں نہیں سمجھ آتی ان چیزوں کی. لیکن اس تصویر میں جب ہم نے آخری دفعہ دیکھا ہے عمران خان بالکل اسی طرح ہی تھے, ماشاءاللہ صحت مند, مضبوط اور اسی طرح ہی لگتے ہیں. اس لیے ہمارے سے غلط فہمی ہو سکتی ہے, لیکن میں پھر سے دہراؤں گی عمران خان ورزش کرتے ہیں اور وہ صحت مند ہیں. علیبہ صاحب یہ دیکھیں بتائیے, 1 سیکنڈ میں نے بھی ختم نہیں کیا. اس کے بعد عمران خان نے بات کی اپنے جو پاکستان کے رول آف لا ہے, جو انصاف کا نظام, جو کہتے ہیں جو اس وقت آپ ان کو ہیروز مانیں جو ججز حق کے لیے کھڑے ہو گئے ہیں. یاد رکھیں ایک دفعہ ایک چیپٹر 2007 میں گزرا تھا جب ڈکٹیٹر کے ساتھ کئی ججز لگ گئے تھے, ان کو این آر او کا ججز کہا جاتا ہے, اور پی سی او ججز اس وقت کہے جاتے تھے, اور جو اس ڈکٹیٹر کے خلاف کھڑے تھے وہ ہیروز مانے جاتے تھے. آج تک ان کو ہیروز مانا جا رہا ہے. آج کل بھی وہ ججز جو اس نظام کو, جس کو یہ دفن کر رہے ہیں, جو اس کے خلاف اور رول آف لا کے لیے کھڑے ہیں, عمران خان نے کہا ہے وہ ہیروز ہیں پاکستان کے. اور جو پی سی او ججز ہیں, جو ان کی حکم کے اوپر جو یہ آرڈر لکھ کے دیتے ہیں آپ وہ کر رہے ہیں, وہ پی سی او ججز ہیں. اور وہ ضمیر والے ججز اور بے ضمیر ججز, آپ قوم کو ان میں فرق کرنا پڑے گا, کیونکہ یہ پاکستان کو جو اس وقت نظام, جو ظلم کے نظام کا ساتھ دے رہے ہیں, وہ یہ پی سی او ججز ہیں. یہ بتایا. اگلا کیا تھا؟ اچھا, عمران خان نے یہی کہا. اچھا, اس کے آگے ایک ہی چیز عمران خان نے بڑی واضح طور پہ کہی ہے اس باری, اور آپ نے ہمارے سے بھی یہی سنا ہوگا کہ عمران خان ایک شخص کے نام لیتے ہیں اور اپنی فوج کے ساتھ وہ کہتے ہیں یہ پاکستان کی فوج ہے, یہ میری فوج ہے, اور میں اس کے بالکل اس کے خلاف کبھی بھی بات نہیں کی. جو یہ جان جان کے کہتے ہیں کہ آپ نے اداروں کو اٹیک کیا ہے, عمران خان نے یہ اخبار میں ڈیفینیٹلی پڑھا ہوگا, اس پہ انہوں نے کہا یہ میری فوج, میں پھر سے دہرا رہی ہوں, اور یہ پاکستان قوم کی فوج ہے, اور میں اس کے خلاف آج تک بات نہیں کی.
لیکن اسی طرح انہوں نے کہا جو میرے ساتھ جیل میں ہو رہا ہے اور بشرا بی بی کے ساتھ جیل میں ہو رہا ہے اس کے لیے کرنل ذمہ دار ہے. اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ جب میں عاصم منیر کا نام لیتا ہوں تو میں ایک شخص کا نام لے رہا ہوں, وہ کوئی ووٹ لے کے تو پاکستان پہ نہیں بیٹھے, وہ کوئی ریفرینڈم کرا کے بھی نہیں پاکستان کے اوپر بیٹھے. وہ جیسے میں کہہ چکی ہوں, انہوں نے نہیں یہ لفظ استعمال کیا, میں کہہ چکی ہوں کہ وہ ایک سرکاری ملازم ہے اور آپ پوری فوج کو اس کے ساتھ ایکویٹ نہیں کر سکتے. جس طرح آج آپ مشرف صاحب کا نام لیتے ہیں اور آپ کبھی نہیں کہتے کہ پوری فوج خراب تھی, آپ سارے ہمیشہ کہتے ہیں مشرف ڈکٹیٹر تھا, پھر آپ کہتے ہیں کہ ضیاء الحق ڈکٹیٹر تھا اور جمہوری نظام انہوں نے خراب کیا. تو اگر آپ آج عاصم منیر کا نام لیتے ہیں کیونکہ اس وقت وہ پاکستان کے انچارج ہیں, تو عمران خان کہتے ہیں میں اپنی فوج کے ساتھ ہوں لیکن جو میرے ساتھ ظلم ہو رہا ہے وہ عاصم لاء کے تحت ہو رہا ہے. یہ بات ہوگی. پھر عمران خان نے کہا کہ میرے کیسز, جو انہوں نے سلمان صفدر کو بھی کہا کہ آپ میرے کیسز ہائی کورٹ میں لگائیں, کیونکہ آپ جو پروسیجر کرنا ہے, جو بھی حالات ہیں کہ ججز کے یا کیسز جو کورٹس کے, آپ ہمارے کیسز لگوائیں. اور انہوں نے کہا ہے کہ دیکھیں رول آف لاء کے لیے انہوں نے ILF کو کہا ہے کہ لائرز کی اس وقت بہت بڑی ذمہ داری ہے کہ وہ مضبوط ہوں, وہ اس وقت آگے بڑھیں گے. اور یہ سلمان راجہ صاحب کو یہ میسج دے دیا گیا تھا کہ اس وقت آگے فرنٹ فٹ کے اوپر فرنٹ رول جو ہے وہ ILF کو کرنا ہے. پھر عمران خان نے اگلی بات کی, جو میسج دیا ہے وہ سہیل افریدی کے لیے دیا ہے. انہوں نے سہیل افریدی کو کہا ہے کہ تیاری پکڑیں اسٹریٹ موومنٹ کے لیے. انہوں نے کہا ہے کہ تیاری پکڑیں اسٹریٹ موومنٹ کے لیے. اور جو آخری چیز عمران خان نے کہی ہے, انہوں نے کہا ہے کہ جدوجہد عبادت ہے اور میں شہادت کے لیے تیار ہوں. یہ بتائیے گا کہ آپ نے ابھی ایک تو جو ویک ڈیفنس ہے اس میں آپ کی جو لائر ٹیم ہے اس میں کوئی تبدیلی لائیں گی, اور دوسری بات یہ ہے کہ آپ نے کہا کہ بہت کم ٹائم جو ہے سلمان صفدر صاحب کو ملا بات کرنے کے لیے, تو ابھی آپ نے تقریباً 20 منٹ سے زیادہ ہدایات جو ہیں وہ خان صاحب کی پہنچائیے. تو یہ ملاقات پھر یہ تو پراپر ملاقات ہوگی جس میں پولیٹیکل بھی چیزیں ہوگی. آپ کو برا لگا کہ لائر صاحب کی ملاقات ہوگی عمران خان سے؟ آپ تو مجھے لگتا ہے آپ اس پہ احتجاج کر رہے ہیں. اچھا ایک سیکنڈ آگے میں بتاتی ہوں. پہلا جو اگلا لائبل ہے وہ لائر جو ہیں وہ اس وقت ہائی کورٹ میں جائیں گے. ہم اس وقت جو سارے لائرز ہیں بیسکلی وہ سارے جا کر ہائی کورٹ میں کیسز کے لیے کھڑے ہوں گے. ہم نے سپریم کورٹ میں ایک لیٹر لے کر جا رہے ہیں ٹیوزڈے کے دن, منگل کے دن, کہ جو عمران خان کو ٹارچر کیا جا رہا ہے اور عمران خان کے جو کیسز کے ساتھ کیا جا رہا ہے اس کے لیے ہم سپریم کورٹ میں منگل کے دن جائیں گے اور اس کے بعد ہم یہاں ڈیالہ آئیں گے اور انشاءاللہ. اور دوسرا جو سلمان اکرم راجہ ہیں وہ جو ILF ہے اس کو آگے موبلائز کریں گے تاکہ ہم ان ججز کے ساتھ جو عمران خان نے کہا ہے کہ ان کو پاکستان کے جو ہیروز ہیں جنہوں نے قدم اٹھایا ہے پرنسپل کے طور پہ رول آف لاء کے لیے, اس وقت عمران خان چاہتے ہیں جو سب سے جو انہوں نے تحریک انصاف بنائی تھی, جو تحریک انصاف بنائی تھی, آج پاکستانیوں کو سمجھ آ گئی ہے کہ انصاف کا نظام ہی پاکستان کی ایک پاکستانیوں کو تحفظ دے سکتا ہے. اور اس لیے جو رول آف لاء ہے, جب ججز انصاف نہیں دیں گے تو نہ ہیومن رائٹس رہیں گے, نہ کسی قسم کا لاء رہے گا, نہ لوگوں کو تسلی ہوگی. اور لوگ پاکستان جس طرح 30 لاکھ لوگ 3 سال میں چھوڑ کے چلے گئے ہیں, جس طرح پاکستان میں انویسٹمنٹ ڈر کے آئی نہیں رہی ہے, پاکستان کی اکنامک سچویشن جو خراب سے خراب تر ہوتی جائے گی, صرف ایک چیز ہے جو پاکستان کو صحیح سمت میں ڈال سکتی ہے, وہ اگر ہمیں آئین کے مطابق اور قانون کے مطابق ہمیں اگر تحفظ ملے پاکستانیوں کو, اور وہ رول آف لاء ہے. یہ بتائیے آپ کی تمام گفتگو کا جو لب لباب میں سمجھ پایا ہوں وہ یہ ہے کہ عدالتوں سے زیادہ اب آپ لوگ سڑک پر اعتماد کرنا چاہتے ہیں. میں نے نہیں کہا, عمران خان نے جو پیغام دیا وہ میں نے ابھی آپ کو صرف میسج دیا ہے کہ عمران خان نے سہیل افریدی کو کہا ہے کہ تیاری پکڑیں اسٹریٹ موومنٹ کے لیے. پاکستانیوں کو جب عدالتوں میں نہیں ملے گا انصاف, جو عمران خان کے ساتھ انہوں نے تماشا لگایا ہوا ہے, کیا پاکستانیوں کا دل خراب نہیں ہے؟ 90% پاکستانیوں کا
جو ظلم عمران خان کے ساتھ ہو رہا ہے، جو ان کا آواز ہے، جو ان کا لیڈر ہے، کیا 90% کو